जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पीपल्स पार्टी के बीच में कोई बातचीत हो रही है? खान साहब ने इस हवाले से कोई गो हेड दिया है, यानी उन्होंने रजामंदी जाहिर की है। बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके साथ शेयर करूंगा। लेकिन सबसे पहले बन्नू का एक बड़ा अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट गुज़िश्ता रोज हुआ। आज डॉन भी उसको रिपोर्ट कर रहा है। एक हलाकत की खबर है, बहुत सारे लोग वहां पे जख्मी हुए। इस सारे वाकये के बाद जो हुकूमत का रद्द अमल है, केपीके की हुकूमत का, अली अमीन गंडापुर साहब की हुकूमत का, वो कोई इतना जिसे आप कह सकते हैं कि जिसे आप काबिल सताइश नहीं है। ये परफेक्ट एग्जाम्पल है कि वीक गवर्नेंस किस तरह होती है। अब अली अमीन वो वजीर आला है जिसके पास इस वक्त पाकिस्तान में सबसे ज्यादा मैंडेट है। शायद ही कभी किसी वजीर आला को इतना बड़ा मैंडेट मिला हो। अभी जब रिजर्व सीटें भी उनको मिल जाएंगी तो बहुत बड़ा मैंडेट है अली अमीन के पास। अवाम का एक बहुत बड़ी अवाम की एक बहुत बड़ी सपोर्ट है अली अमीन के पास। लेकिन क्या आपको वो उनकी गवर्नेंस में नजर आ रही है? क्या आपको वो उनके इक़दामात में नजर आ रही है? मुझे नहीं वो नजर आती फॉर सम रीजन। अनफॉर्चुनेटली इतना बड़ा इंसिडेंट हुआ, अली अमीन गायब है। अली अमीन ने ना सामने आके मीडिया से बात की, ना कोई वीडियो पैगाम जारी किया। बैरिस्टर सैफ साहब ने एक वीडियो पैगाम जारी किया, उसमें भी बैरिस्टर साहब की जो वीडियो है उसमें मुझे वो लैक ऑफ कॉन्फिडेंस नजर आया फॉर सम रीजन। बड़ा आपको एक कॉन्फिडेंस से एक बात करनी चाहिए, जनाब ये हुआ, हम ये करेंगे, इस पे ये कमीशन बनेगा। उन्होंने कमीशन की बात की, कौन सा कमीशन बनेगा ये भी नहीं बताया। जुडिशल कमीशन बनेगा, हाई कोर्ट के जज साहिबान करेंगे। इस पे तो फौरन एक रिएक्शन आना चाहिए था कि ये वाकया हुआ। हम फौरन हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को लिख रहे हैं, वजीर आला एक मेंबर बेंच बनेगा या एक मेंबर जो भी कमीशन बनेगा वो बैठे, इसकी तहकीकात करे, टर्म्स ऑफ रेफरेंसेस हों, उनको बताया जाए कि ये मामलात हैं, देखे जाएं किसने वहां पे गड़बड़ की, क्या लोग बीच में ऐसे घुस आए थे, इंतजामिया की गफलत थी, एहतजाज करने वालों का कसूर था। सारी चीजों को फौरन क्लियर किया जाता। लेकिन अली अमीन की गवर्नेंस में वो हमें कॉन्फिडेंस नजर नहीं आ रहा। अली अमीन जो है पर्दों के पीछे छुप के फॉर सम रीजन जो है, आई डोंट नो किस चीज से वो शर्माते हैं या घबराते हैं कि वो छुप के गवर्नेंस करना चाहते हैं। अब आप दूसरी तरफ देखें, मरियम नवाज साहिबा के ऊपर आप बहुत सारी तनकीद कर सकते हैं, लेकिन कम से कम वो खुल के गवर्नेंस तो कर रही है, खुल के अपनी जमात को वहां पे वो लीड तो कर रही है ना। आप उनका मैंडेट देखें, उनका अपना मैंडेट मुबैना तौर पे मशकूक है। उनके ऊपर उनके मुखालिफ इल्जाम लगा रहे हैं कि उनकी सीट जो है वो भी हारी हुई है, क्योंकि वो मामला ट्रिब्यूनल में है। मेहर शराफत फॉर्म 45 लेके फिर रहे हैं कि मरियम तो अपनी सीट हारी हुई है। लेकिन आप मरियम का कॉन्फिडेंस चेक करें कि मरियम खड़ी होकर कल सुप्रीम कोर्ट के जजों को क्या कह रही थी, वो पूरी कौम ने सुना। अली अमीन इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया, वो ना अभी तक बन्नू गए हैं, ना उनकी कोई उस तरह कोई बयान सामने आया, जी वजीर आला ने ये कह दिया, वजीर आला ने वो कह दिया। तो पुअर गवर्नेंस, इंतहाई जिसे कहते हैं पुअर लीडरशिप क्वालिटीज, बहुत ज्यादा जिसे वो कहते हैं ना कि मायूस कुन कारकर्दगी है अली अमीन गंडापुर की। इस सारे मौके से कौन फायदा उठाएगा? इस सारे मौके से मुखालफीन फायदा उठाएंगे, उनके जो सियासी मुखालफीन है। अगर इस मौके के ऊपर सही तरीके से चीजों को हैंडल ना किया गया, आप देख लें बाजोड़ में जो इंतखाबात हुए, वहां पे चौथे नंबर पे पीटीआई आई है, चौथे नंबर पे। इमरान खान की पीटीआई आज भी बाजोड़ में जीतेगी। अली अमीन गंडापुर की पीटीआई कल भी बाजोड़ में हारी है, आज भी बाजोड़ में हारेगी, क्योंकि अली अमीन की जो गवर्नेंस है, उनका जो तरीकाकार है, वो समझ ही नहीं रहे चीजों को। पर एनीवे अगेन बड़ी मायूस कुन कारकर्दगी, और इस सारे मौके का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत ज्यादा नुकसान होगा, पाकिस्तान को बहुत ज्यादा नुकसान होगा। जो हमें अली अमीन गंडापुर साहब जो है, फॉर सम रीजन आई डोंट नो उनको क्या इशू है, उन्होंने आपको याद होगा कि कुछ अर्सा पहले अनाउंस किया था कि 9 मई के जो वाकयात हैं और जो धांधली के वाकयात हैं उसके ऊपर भी कमीशन बनाया जाएगा। क्या कोई कमीशन बना? क्या पेशावर हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस को लिखा गया? कोई बात हुई? ये खान साहब ने पहले दिन उसको कहा था कि भाई आपने जाके ये चीजें बनवानी है, पर ही लैक्स कॉन्फिडेंस फॉर सम रीजन। ना वो मीडिया पे सामने आते हैं, ना वो जो है खुल के कोई जो है बन्नू के हवाले से उन्होंने बात की। तो ये वो कॉन्फिडेंस है मेरे ख्याल में जिसको वो लैक करते हैं। उनको जरूरत है कि वो मरियम बीबी से थोड़ा सा सीख लें कि वो उनके कॉन्फिडेंस आप चेक करें कि वो जनाब सुप्रीम कोर्ट के जजेस को कह रही हैं कि जनाब आप ये हैं और आप वो हैं। वो पूरी कौम ने सुना। मैं नहीं कह रहा कि खुदा न खास्ता अली अमीन साहब भी जो है जज साहिबान के हवाले से कोई इस तरह की जुबान इस्तेमाल करें, लेकिन जहां पे आपने लीडरशिप लेनी है, जहां पे आपने लीड लेनी है, तो वहां पे आपको अपनी लीडरशिप दिखानी होगी। आपको सामने आना पड़ेगा, बताना पड़ेगा, नहीं तो अदरवाइज तो इस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वोट बैंक है उसको वहां पे नुकसान होगा, उनकी जमात को नुकसान होगा। और वैसे भी सूबे की जो आवाम है वो डिजर्व करते हैं कि जिस वजीर आला को उन्होंने इतना बड़ा मैंडेट दिया है वो कम से कम फ्रंट से लीड तो करे ना। वो सिर्फ कहता जी मैं बिजली बंद कर दूंगा,
میں یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، وہ انتہائی بچگانہ قسم کی باتیں، لیکن جو حقیقی چیزیں ہیں وہاں پہ علی امین کا ہمیں کوئی رول نظر نہیں آتا۔ اچھا جی، کہا جا رہا ہے کہ بنو کے حالات اب کافی حد تک نارمل ہو گئے ہیں، لیکن ابھی بھی وہاں پہ انٹرنیٹ سروس بند ہے، وہاں پہ موبائل سروس بند ہے۔ اس کے اوپر بھی علی امین صاحب نے حکم دیا ہے، کس وجہ سے وہاں پہ بند ہوئی ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے۔ بس وہ جناب بیرسٹر صاحب کا ایک بیان آ گیا، اس کے بعد سے علی امین گنڈا پور صاحب غائب ہیں۔ بس ان کی جو ذمہ داری ادا ہو گئی، وہی لیک آف کانفیڈنس، لیک آف لیڈرشپ کوالٹیز، لیک آف گورننس کی جو کوالٹیز ہیں، گورننس جس طریقے سے ہونی چاہیے وہ ہمیں وہاں پہ مسنگ نظر آ رہی ہے۔ آئی ڈونٹ نو، میں بھی عمران خان صاحب کو سوچنا چاہیے کہ یہ کیوں وہاں پہ ہو رہا ہے، کیا وہاں پہ کوئی تبدیلی لانے کی ضرورت ہے یا اسی کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے، لیک آف کمیونیکیشن ہے، کیا وجہ ہے، سارے معاملات کو دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ صوبہ ڈیزروز بیٹر۔ جب صوبے نے آپ کو اتنا بڑا مینڈیٹ دیا ہے تو پھر وہ کسی وجہ سے انہوں نے آپ کو مینڈیٹ دیا ہے، یہ سب کچھ کرنا تو آپ عوام کے مینڈیٹ کی توہین کر رہے ہیں جب آپ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کرتے۔ اچھا، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ عمران خان صاحب نے بات چیت کی اجازت دے دی ہے، اس طرح کی خبریں گردش کر رہی ہیں اور پاکستان پیپلز پارٹی سے بات چیت ہو سکتی ہے۔ میں نے آپ کو تقریباً ایک ہفتہ پہلے جو ویلاگ بنایا تھا اس میں کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے اب آپ مختلف چیزیں سنیں گے، پیپلز پارٹی کے حوالے سے نیا پلان جو ہے مارکیٹ میں آنے والا ہے۔ یہ باقاعدہ غالباً میرے تھمب نیل کا بھی یہی تھا، اس کی ہیڈنگ تھی، اگر مجھے ابھی صحیح طریقے سے یاد ہے، کہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے کوئی نیا پلان آ رہا ہے مارکیٹ میں، اور اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ جی پی ٹی آئی جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے بات کرے گی۔ یہ آئیڈیاز تو فلوٹ کیے جا رہے ہیں، لیکن میں آپ کو کیٹیگوریکلی یہ انفارمیشن کی بنیاد پہ بتا رہا ہوں کہ عمران خان نے قطعاً اس چیز کی اجازت نہیں دی، نہ ہی عمران خان نے اس چیز پہ راضی ہونا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے ہم بات کریں گے۔ یہ آئیڈیا الیکشن والی رات کو بھی فلوٹ ہوا تھا، اس سے پہلے بھی فلوٹ ہوا تھا، لیکن مجھے یہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، اور اس وقت کی جو اطلاعات ہیں وہ یہی ہے کہ عمران خان نے کہا ہے کہ جناب قطعاً ہم نے پاکستان پیپلز پارٹی یا نون لیگ سے بات چیت نہیں کرنی۔ اس وقت جو کچھ بھی ہو رہا ہے، چاہے خواتین ورکرز کے ساتھ ہو رہا ہو، ان کے بندے جو وہ کہہ رہے ہیں جی آج بھی یہ بندہ اٹھایا گیا، آج وہ اٹھایا گیا، آج یہ ہو گیا، آج وہ ہو گیا، اس سب میں اگر کسی کا میجر کردار ہے تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی مدد کے بغیر کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ جس طریقے کا الیکشن ہوا، جو کچھ بھی ہوا، اس میں میجر کردار پاکستان پیپلز پارٹی، آصف زرداری اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کا رول ہے، ان کی جماعت کا رول ہے۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب ان سے بات کریں گے، اور ان کی جو سینئر قیادت ہے ان کے حوالے سے یہ خبر آ رہی تھی کہ جی اسد کیسر صاحب نے کہا ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ پیپلز پارٹی سے بات چیت پہ راضی ہو گئے۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے، اسد کیسر صاحب نے بھی غالباً اس کو ڈینائی کیا ہے، لیکن جو باقی دیگر قیادت ہے جو خان صاحب سے مل کے بھی آئے ہیں ریسنٹلی، ان سب نے کہا ہے کہ اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، عمران خان صاحب قطعاً پیپلز پارٹی اور نون لیگ سے بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اچھا، گزشتہ روز جو ایڈاک ججز کی تعیناتی ہوئی تھی اس میں اب کچھ چیزیں سامنے آئی ہیں۔ ایک اور جو بڑا امپورٹنٹ مسئلہ وہاں پہ ڈسکس ہوا کہ ان کو کتنے عرصے کے لیے تعینات کیا جائے، 1 سال کے لیے یا 3 مہینے کے لیے۔ 1 سال کی ان کی تعیناتی تو ہو گئی ہے، لیکن جب یہ سارا مسئلہ ڈسکس ہو رہا تھا تو جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ جناب ان کو پینشن ملے گی یا تنخواہ بھی ملے گی، اس لیے کہ ججز کی جتنی تنخواہ ہوتی ہے آلموسٹ اتنی ان کی پینشن ہوتی ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ چیز دیکھنے کی ضرورت ہے کہ کیونکہ وہ تو پہلے ہی پینشن لے رہے ہیں، لیکن حکومت جو لا منسٹر ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب، انہوں نے یہ کہا کہ جی، اور اس میں اٹارنی جنرل صاحب بھی جو پیش ہوتے ہیں سپریم کورٹ میں، انہوں نے کہا کہ نہیں جی جو ہے نا ہم منصور علی شاہ صاحب سے ڈس ایگری کرتے ہیں، ان کو پینشن بھی ملے گی اور ان کو تنخواہ بھی ملے گی، کیونکہ پینشن تو ان کے پچھلے کام کی اور تنخواہ ان کو موجودہ کام کے سلسلے میں ملے گی۔ ہم یہ معاملہ کانسٹیٹیوشن اس حوالے سے کلیئر نہیں ہے، ایکسپریس کی یہ سٹوری ہے سامنے، اور سٹوری کے مطابق جناب اگر یہ ہو گیا تو پھر ان کو پینشن بھی ملے گی اور تنخواہ بھی ملے گی، اور ماہانہ 26 لاکھ میں سپریم کورٹ کا ایک جج انصاف فراہم کرے گا پاکستانیوں کو، جو ایک چھوٹی سی قیمت ہے۔ انصاف ملنا چاہیے، انصاف کے لیے تو کچھ بھی قیمت ادا کی جا سکتی ہے۔ تو اگر ان کو 26 لاکھ روپیہ ماہانہ ملے گا تو دیگر جتنے بھی جج صاحبان ہیں ان سے زیادہ ان کو یہ تنخواہ ملے گی، تو پینشن بھی ملے گی اور تنخواہ بھی ملے گی۔ اگر ایسا ہوتا ہے تو 26 لاکھ روپے میں ایڈ ہاک جج جو ہے وہ آپ کو ماہانہ پڑے گا۔ بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تھینک یو ویری مچ۔